बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हेड ऑन और मैं हूं मुनीब फारूक। आप ये प्रोग्राम आज इस्लामाबाद स्टूडियो से देख रहे हैं। जो हालात इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। हम साल 2024 के तकरीबन इख्तिताम के ऊपर पहुंच चुके हैं। कल 2024 का आखिरी दिन होगा। इस साल में जो कुछ हुआ है वो तो खैर अपनी जगह, उस पर फिर किसी वक्त बात हो जाएगी, लेकिन जो आज हो रहा है, जो आज के हालात है, जरा उस पर बात कर ली जाए कि क्या जिस मुज़ाकराती अमल के बारे में इतनी गुफ्तगू की जा रही है उससे कोई फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, ये अपने अंदर एक बहुत बड़ा सवाल है। और उस मुज़ाकराती अमल के शुरू होने के बाद, यानी उसकी पहली बैठक के बाद, जिस तरह से तकरीबन अब देखा रहे तो टोटल 85 कन्विक्शंस हुई हैं और अनाउंस कर दी गई हैं, लोगों को जेलों में भिजवा दिया गया है और ये मिलिट्री कोर्ट के जरिए सजाएं दी गई हैं। इसके बाद क्या कुछ तब्दील हुआ है, खास तौर पर उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो कि DGISPR ने की है। अब जो लोग ज्यादा पुरुमीद हैं इस डायलॉग के हवाले से और गुफ्तगू करते हैं, उनकी बात अपनी जगह पर है, लेकिन दोनों शख्सियात जिनके क्लिप मैं चलाना चाहूंगा उनका ताल्लुक हुकूमत से है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। अब एक तरफ राना सनाउल्लाह साहब हैं जो कि अपनी क़यादत के बहुत करीब हैं और उनका मौक़िफ़ ये है कि डायलॉग होना चाहिए और मुज़ाकरात से ही हल निकलेगा। वो जरा क्या फरमा रहे हैं, सुन लीजिए। मेरा 40 साल सियासत का ये तजर्बा है कि जब तक हम सब सर जोड़ के नहीं बैठेंगे उस वक्त तक इस बहरान से नहीं निकल सकेंगे। 3 नाम और शामिल कर लिए जाए और उनकी सोच वही हो जो 21 अक्टूबर 2023 को मियां नवाज शरीफ की थी, तो मैं ये कहता हूं कि ये जो बहरान 70 सालों से इस मुल्क को घेरे हुए हैं, ये 70 दिनों में खत्म हो सकते हैं। इन नामों में मियां नवाज शरीफ का नाम होना चाहिए, इन नामों में इमरान खान साहब का नाम भी होना चाहिए और इन नामों में आसिफ अली जरदारी साहब का भी नाम होना चाहिए। एक तरफ ये बड़ी मस्बत गुफ्तगू है, दूसरी तरफ दो अहम शख्सियात और हैं जिनके पॉइंट ऑफ व्यूज बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, या वो सवाल पूछ रहे हैं कि हम मुखालफत नहीं कर रहे, लेकिन हम सवाल पूछ रहे हैं कि क्या हो गया कि सारा सिलसिला शुरू हो गया। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब क्या फरमा रहे हैं, सुन लीजिए। अब पिछले 15 दिनों में क्या चीज ऐसी आई है कि PTI मुज़ाकरात पे राजी हो गई है, और हमारे साथ एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो वो हर वक्त राजी, लेकिन मुझे को बताए तो सही इस चीज का, ये 15 दिन में क्या कोई नुस्खा जो है सामने आया है, क्या कोई तवीज आया है या क्या हुआ है, किसी ने फूक मारी है की है कि ये मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं। मैं एक बड़े मोहतात अंदाज में ये कहूंगा कि मुज़ाकरात करें, जरूर करें, अल्लाह ताला कामयाब करे, लेकिन ख्याल रखिए और रोलो ना जाइए, इस्तेमाल ना होइयो। मैं तानू वार्निंग दे रहा है। कॉन्फ्लिक्टिंग ओपिनियंस, मैं इसलिए कॉन्फ्लिक्टिंग ओपिनियन कहूंगा कि जो आखिरी मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो है हनीफ अब्बासी साहब का। उनका मामला तो बिल्कुल मुख्तलिफ है, उनका रवैया या उनका एटीट्यूड इस हवाले से वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, वो तो बात ही कुछ और करें। क्या फरमा रहे, सुनिए। 9 मई के जो मंसूबा साज हैं, जो मास्टरमाइंड हैं, जब तक वो मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचते, और 26 नवंबर वाले दिन जो खून की होली खेलने का प्लान किया गया था, उसके जो मंसूबा साज हैं, वो जब तक मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचते, ये सजाएं उस वक्त अपनी असल हैसियत पाएंगी या जस्टिफाई करेंगी जब इनके मंसूबा साथ, जिसमें बानी PTI शामिल है, मैं तो कहता हूं जिससे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई और उनको छोड़ा गया, वो भी उन मंसूबा साजों में शामिल थे और उनको भी वही करार वाक़या सजा देनी चाहिए। इन तमाम बातों का जवाब कोई सियासतदान शायद वजाहत से नहीं दे पाएगा, लेकिन इसके ऊपर पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी अपना ओपिनियन रखते हैं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं जनाब रऊफ क्लासा साहब, हमारे बड़े भाई हैं, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं, पाकिस्तान की सियासत से उन्होंने बनते बिगड़ते देखी है। बहुत शुक्रिया आपका साहब। हमारे साथ मौजूद है जनाब फहाद हुसैन साहब, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं और पाकिस्तान की जो सहाफ़ती तारीख है उनमें मैं हमेशा कहता हूँ बड़े वेल रेड और वेल स्कूल्ड सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया फहाद साहब आपका भी। और जनाब मंसूर अली खान साहब मेरे भाई हैं और पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं, किसी तारुफ के बता नहीं। मंसूर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। क्लासा साहब, आई स्ट्रेट अवे कम टू यू सर। जो ये सिलसिला शुरू है, ये कॉन्फ्लिक्टिंग बयानात है जो मैंने आपके सामने चलाए, हम ज्यादा पुरुमीद हो रहे हैं इन डायलॉग से या ये वो टॉक फाइट वाला काम है जो चल रहा है? सर, इसमें मुझे जो आपने सवाल उठाया है कि इनके कन्फ्लिक्टिंग बयान है, एक जो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में टर्म यूज होते गुड का बैड का, जी जी जी, आप अगर सारे ही वजीर हों या हुकूमत हो वो एक ही लाइन पे चलना शुरू कर दे तो आपकी
या उसमें मुज़ाकरात में पोजीशन थोड़ी सी वीक हो जाती है। पहले से सबको पता होता है कि हुकूमत के ये मौक़िफ़ है, हमने क्या मौक़िफ़ रख रहा है। तो लिहाजा आपको बाज़ दफ़ा ये कन्फ्लिक्टिंग जो चीज़ होते हैं ना, कि हुकूमत का भी थोड़ा सा दबाव होता है, मुज़ाकरात जो कर रहे हैं लोग, अब उनके हाथ थोड़े से मजबूत होंगे कि वो ये कहेंगे देखिए हमारी हुकूमत नहीं मान रही, ख्वाजा साहब बड़े अहम वो आदमी हैं, उनकी गुफ्तगू सुने, हनीफ अब्बासी साहब की सुने, ठीक है, राना सनाउल्लाह साहब तो सॉफ्ट हैं, वो थोड़े से बातचीत के हक में, लेकिन क्या करें हमारी कैबिनेट में भी डिवीजन है, तो आप लोगों पर हमें एतबार नहीं है, फलान है। सो आप थोड़ा सा यू गेट अ बिट एक एज मिलता है आपको अपने ये मुखालिफ पे। मतलब आप एक ब्लर क्रिएट करते हैं ये और ये आपके लिए जरूरी भी होता है थोड़ा सा अपने मुखालिफ को थोड़ा सा कंफ्यूज रखना। मतलब जो भी अब ये बयान सुन रहा होगा उनका, ये पीटीआई की तरफ से, अब वो कंफ्यूज होगा और वो पूछेगा कि हुकूमत चाहती क्या, जो आपने भी सवाल किया है। ये सवाल हर एक के जहन में आएगा और यही इनका मकसद था कि थोड़ी सी कंफ्यूजन रखी जाए, थोड़ा सा अपने अपोनेंट को जरा उसमें किया जाए, उसको समझ ना आए कि क्या चाहते हैं क्या नहीं चाहते। सो मेरा तो ये ख्याल है कि इट्स पार्ट ऑफ द गेम। पॉलिटिक्स तो इसी तरीके से होता है कि आप अपने बारे में उसको जज ना करने दें कि आपकी इंटेंशंस क्या है। मुझे थोड़ी सी बात अगर वो हो जाए कि मुझे याद है अगेन उसका ओरेना फिलासी ने जो इंटरव्यूज किए थे, इंटरव्यू विद हिस्ट्री, तो उन्होंने उसका भी किया था इंटरव्यू, ये इंदिरा गांधी साहबा का और बाद में भुट्टो साहबा को। तो इंदिरा गांधी साहब ने भुट्टो साहब पे कुछ रिमार्क्स दिए थे, भुट्टो साहब को पसंद नहीं है। अच्छा। उन्होंने ओरेना फिलासी को बाकायदा बुलवाया, यहाँ पे पिंडी में बुलवाया गया, ढूंढ ढांड के मेरा भी इंटरव्यू करो। अच्छा। तो उसके बाद इंटरव्यू में उन्होंने पूछा कि ये बताया मुझे, ये जो थी अपनी इंदिरा गांधी साहबा अब मेरे बारे में क्या कहती थी, ये आपके सवाल को एड्रेस कर रही है चीज़ कि पॉलिटिक्स ये मतलब की कैसे जाती है। तो उन्होंने बताया, उन्होंने कहा इंदिरा कहते हैं कि भुट्टो के साथ हम क्या मुज़ाकरात करें, जो बाद में शिमला वाली बात हो रही थी, 71 के बाद की बात है, तो इसके साथ क्या मुज़ाकरा है, सुबह कुछ कहते हैं, दोपहर कुछ कहते हैं, शाम को कुछ कहते हैं। ये तो मुस्तकिल मिजाज नहीं है, बकायदा उसकी बुक में उसमें लिखा हुआ है। भुट्टो साहब ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया, डिफाइंस अ पॉलिटिशियन, पॉलिटिशियन क्या होता है। तो वो कहने लगे हैं कि अगर रोजाना की बुनियाद पर मैं ऐसी गुफ्तगू करूं कि मेरे मुखालफिन मेरे बारे में जज कर सकें कि ये तो मुस्तकिल मिजाज आदमी और ये इसका रवैया है, ये माइंड सेट होता है, फेल्ड पॉलिटिशियन। उसने मुझे खुशी हो रही है कि इंदिरा गांधी कहते हैं मैं भुट्टो को नहीं समझ पा रहा है। अनप्रेडिक्टेबिलिटी इज पार्ट ऑफ योर पॉलिटिक्स एंड पॉलिटिशियन एंड हिज पर्सनैलिटी। आपकी अगर उनके बारे में एक ही बन जाए कि ये यार अगर इसका ये मिजाज या इस तरह की पॉलिटिक्स करते, फिर तो मैनेज करना आसान है। तो ये जो जितने भी स्टेटमेंट दिए हैं ख्वाजा आसिफ साहब ने, हनीफ अब्बासी साहब ने और ये राणा साहब ने दूसरी लाइन ली है, ये अपने जो उनके मेरा ख्याल है उनकी टीम है उसके हाथ स्ट्रेंथन करने की कोशिश है। मतलब यू सी अ मेथड बिहाइंड ऑल दिस, मेथड बिहाइंड दिस मैडनेस। फात साहब, इस पूरे मामले के अंदर एक फरीक ऐसा है जो किसी मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं है, लेकिन देख सारे उसी की तरफ रहे होते हैं दोनों साइड से, परहैप्स विटिंगली और अनविटिंगली। लेकिन ना उन्होंने को उस मुज़ाकरात के अंदर आकर कोई बयान देना है, लेकिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर हुई है जिससे बहुत से सवालात जन्म लेते हैं और फिर हम उसको वी ट्राई टू एनालाइज इट टू डेथ एट टाइम्स के जी अच्छा ये लफ्ज इस दफा बोला, पिछली दफा नहीं बोला था, ये इस दफा नहीं बोला, पिछली दफा बोला था, और बड़ा फर्क क्रिएट हो रहा है। देखिए जी कोई ये हो रहा है, आपको लगता है कि उस फरीक का यानी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का विद दिस ऑन गोइंग प्रोसेस वेयर दे से कि हम बड़ा वेलकम करते हैं, ठीक है, अच्छी बात है अगर हो रहे हैं सियासी जमातों के माबैन ये मुज़ाकरात, क्या ये इज इट अ गुड साइन या इज इट जस्ट कि जो हो रहा है फाइन इट्स पेरिफेरल, कुछ का इम्पैक्ट इतना क्रिएट नहीं होगा? देखिए मेरे ख्याल में जो ये टॉक्स हो रही हैं, जाहिर बात है कि एस्टैब्लिशमेंट इज फुली ऑन बोर्ड, उसके बगैर तो ये मुमकिन ही नहीं है। तो आई थिंक ये तो बिल्कुल एस्टैब्लिश चीज है। अच्छा, मेरे ख्याल में ज्यादा इंपॉर्टेंट वो चीज है जो आप बात कर रहे हैं कि इन टॉक्स के जरिए वो क्या चाहते हैं। क्या वो ये चाहते हैं कि वाकई में कोई इस तरह का सोल्यूशन निकल आए जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसको कोई रिलीफ मिले और साथ साथ इस सिस्टम का जो तसलसल है उसमें भी कुछ मजीद उनको हेल्प मिले? मेरे ख्याल में ये थोड़ा सा ओवर एस्टिमेशन है, और जो एक्चुअल रवैया है एस्टैब्लिशमेंट का वो आपने जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हवाला दिया उससे वो मिल गया है, और उसके अलावा भी जो इंडिकेशंस आ रही हैं उससे भी बिल्कुल क्लियरली लग रहा है कि अगर एस्टैब्लिशमेंट भी इन टॉक्स में बैठी हो तो वो कुछ देने के मूड में नहीं है। तो अब अगर कोई खातिर खा चीज है ही नहीं ऑन ऑफर, तो फिर मुज़ाकरात किस बात के? इसलिए मेरे ख्याल में ये मुज़ाकरात जो हैं, मैं तो बहुत ज्यादा उम्मीद बांधे नहीं बैठा, अच्छी बातें हो रही हैं और हम सब की ये दुआ है कि इसमें कुछ निकले, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे कुछ निकलता नजर नहीं आ रहा, क्योंकि जो एक प्रिंसिपल कॉन्ट्रडिक्शन है एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई के अंदर, वो जब तक रिजॉल्व नहीं होगी तो ये कुछ लोग कुछ दो वाला मामला तो आगे बढ़ेगा ही नहीं। और वो प्रिंसिपल कॉन्ट्रडिक्शन ये है कि क्या एस्टैब्लिशमेंट मई 9 के हवाले से अपना जो मौकफ है, अपना जो बयानिया है, उसमें नरमी लाने के लिए तैयार है, और अभी तक मुझे कोई ऐसी इंडिकेशन नजर नहीं आ रही कि वो नरमी है। तो अगर नरमी नहीं है तो फिर उसका रिलीफ पीटीआई को या पीटीआई को कुछ ऑफर देना
اس کی مجھے تو سمجھ نہیں آتی. صرف ایک چیز ہے جہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ معاملات کچھ آگے بڑھتے, وہ یہ کہ کوئی اس طرح کی چیز آفر کی جائے پی ٹی آئی کو جس سے وہ جو بیسک مین نائنتھ کی پوزیشن ہے اسٹیبلشمنٹ کی وہ کمپرومائز نہ ہو, لیکن پی ٹی آئی جو ہے اس کا رویہ جو ہے وہ کچھ نرم ہو جائے. کیا یہ ممکن ہے؟ میرے خیال میں ابھی رؤف صاحب جو بات کر رہے تھے پریڈکٹیبلٹی کی, عمران خان صاحب کی پرسنالٹی سرٹن پریڈکٹیبلٹی ہے, اس کو سامنے ذہن میں رکھتے ہوئے کیا وہ ان کانسیکوینشل قسم کی ریلیف کے لیے آمادہ ہو جائیں گے؟ میرا خیال ہے نہیں. اب منصور صاحب, یہ جو ایک پوائنٹ آف ویو ہے ہمارے سامنے اور یہ جو حالات ہیں, ایک پوزیشن ہے تحریک انصاف کی اور ایک پوزیشن ہے عمران خان کی. یہ میں اس لیے ڈیلیبریٹلی یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ بھی امپریشن ملتا ہے کہ شاید اعتراض تحریک انصاف کے حوالے سے بحیثیت جماعت کم ہے, عمران خان صاحب یا ان کا سٹائل آف پالیٹکس سے شاید اب زیادہ معاملہ ہے, اور جو بیہیورل ایشوز ہیں وہ بھی شاید عمران خان صاحب لیڈ پالیٹکس کے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سپیس کریٹ ہو رہی ہے, یا اگر جس طرح فہد صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہے اباؤٹ دیز ٹاکس بٹ کوئی گیو اوے زیادہ نہیں ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ ڈسٹنکشن ڈرا کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف سے بات ہو سکتی ہے بٹ عمران خان جب تک یہ کرتے رہیں گے تو اس وقت تک تو معاملہ آگے نہیں بڑھے گا؟ بہت شکریہ منیب صاحب. دیکھیے میں اس کو ذرا تھوڑا سا ڈیفرنٹ اینگل سے اینالائز کرنے کی کوشش کروں گا. آپ جانتے ہیں کہ آج کل سردیاں آ چکی ہیں یا آنے والی ہیں بھرپور طریقے سے. آپ خود اسلام آباد میں ہیں اور وہاں سے ٹھنڈی ہوائیں جو ہیں وہ عام طور پہ مری والی سائڈ پہ جب برف باری ہوتی ہے تو ٹھنڈی ہوائیں وہیں سے آتی ہیں. تو مری کے اندر اس وقت یہ صورتحال ہے, آج کل یہ صورتحال ہے کہ آنے والی برف کے لیے جو ہے وہ تمام تر ریسکیو سروسز جو ہیں وہ پہلے سے ایکٹیو ہیں, تیار ہیں. فائر بریگیڈ کا عملہ, ریسکیو 112 کا عملہ, پولیس ہو گئی, یہ سارے میڈیکل کے جتنے ہو گئے وہ سارے کے سارے اپنی اپنی پوزیشنز لے کے تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسی برف باری ہوگی اور یہاں پہ اگر صورتحال خراب ہوگی تو ہم نے کرنا کیا ہے. میرے خیال میں پاکستان کی سیاست بھی جو ہے وہ ایک برف باری کا انتظار کر رہی ہے. اور اس میں تینوں پلیئرز جو ہیں, چاہے وہ حکومت ہو, اپوزیشن میں پی ٹی آئی ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو, یہ تینوں میرے خیال میں اس برف باری کا انتظار کر رہے ہیں جو یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 20 جنوری کے بعد ہونے جا رہی ہے. ابھی تک کی اسسمنٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کا اس مذاکرات کی طرف ایک دم مان جانا جو خواجہ آصف صاحب کا آپ سنا رہے تھے, میرے خیال میں وہ آلریڈی دروازہ کھول کے آ کے کمرے میں بیٹھنا چاہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے کوئی خوشخبری آ جائے. حکومت اس کمرے میں آ کے اس لیے بیٹھنا چاہ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے جب برف باری ہو جائے اور ہم مجبور ہو جائیں, ہمیں انہیں کچھ نہ کچھ دینا پڑ جائے تو ہم تو پہلے ہی ٹیبل پہ بیٹھے ہوں. اور اسٹیبلشمنٹ بھی میرے خیال میں اس وقت اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ 20 تاریخ کے بعد آخر جب برف باری ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تو کتنی کو ہوگی, کیا اس میں ہمیں گاڑی جو ہے وہ بغیر چینوں کے چلے گی یا ہمیں ٹائروں کے اوپر چین چڑھانی پڑے گی. تو لیکن یہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے جس پریس کانفرنس کی بات ہو رہی تھی, میں بار بار ایک لفظ اس پریس کانفرنس میں سے پک کرتا ہوں جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بولا گیا, سیاسی دہشت گردی. انہوں نے 24 تاریخ کو اور جو کچھ بھی ہوا اس کے لیے سیاسی دہشت گردی کا لفظ استعمال کیا. تو جب آپ ایک سیاسی جماعت کے حوالے سے یا اس کے احتجاج کے حوالے سے اتنا اسٹرانگ لفظ استعمال کر رہے ہیں تو آپ کیا سپیس دیں گے اس جماعت کو, یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اسے کچھ سپیس دے سکتے ہیں؟ تو میرے خیال میں یہ تینوں جو ہیں ابھی اپنی پوزیشنز پہ. ہاں, آپ کا جو سوال تھا کہ کیا عمران خان یا پی ٹی آئی دونوں کے اس وقت ڈفرنٹ مطلب پلیٹ فارمز ہیں جن سے بات چیت ہو رہی ہے, میں آپ کو بالکل خبر کی بنیاد پہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ میں سے جو اس وقت پارٹی کو سنبھالے ہوئے ہے, اس میں سے بہت سے لوگ اسٹیبلشمنٹ سے انڈیویجولی رابطے میں ہیں. بالکل ایز اے گروپ نہیں میں کہہ رہا, میں انڈیویجولی کہہ رہا ہوں اور اپنی خبر کی بنیاد کے اوپر کہہ رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے کہ وہ رابطے میں ہیں انڈیویجولی, وہ خبر بھی دیتے ہیں, وہ رپورٹ بھی دیتے ہیں, سر آج یہ ہوا تھا, سر آج ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے, سر اب ہم یہ کرنے لگے ہیں, یا اب ہمیں یہ کہا گیا لیکن ہم یہ نہیں کریں گے, یہ بھی بتاتے ہیں جا کے. تو پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہے. عمران خان صاحب سے جو ہے وہ ڈیل کرنے میں وہ کمفرٹیبل نہیں ہے, اور عمران خان صاحب فرسٹریٹ ہوتے جا رہے ہیں کہ میں اندر سے جو احکامات دیتا ہوں یا جس طرح کہتا ہوں اس پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا. آپ اس کی بہت بڑی اگزامپل سویلین نافرمانی کی ہے, بالکل سول نافرمانی کی, کہ جناب ریمیٹنسز بھیجنا بند کر دیں, لیکن پارٹی نے ابھی تک اس کو آفیشلی اناؤنس ہی نہیں کیا کہ جناب ریمیٹنس بھیجنا بند کر دیں. سو آئی تھنک یہ دونوں چیزوں کے اندر واقعی ایک تضاد تو موجود ہے. اور جن لوگوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ ان کے بارے میں خان صاحب کو مزے کی بات ہے پتہ بھی ہے, yet he cannot take a decisive action against them. وہ بندے باہر آتے ہیں اور وہ مجھے اور آپ کو, میرے خیال میں ہم سب جو اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں سب کو پتا ہے وہ کہاں کہاں کس کس سے مل رہے ہوتے ہیں. بٹ کلاس صاحب ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اب یہ جو بات ابھی منصور علی خان صاحب نے کی کہ 20 جنوری کا بھی شاید, اور تحریک انصاف کے بارے میں تو میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ تحریک انصاف کے ایک ایم این اے ہیں جو کہ بہت
अच्छे नामी ग्रामी शख्सियत है, उन्होंने बड़ी कोशिश की एक पाकिस्तानी निजात अमरीकी से बात करने की भी, यदि आप एरिक ट्रंप तक हमारा पैगाम हो जाए और कोई ट्वीट हो जाए और एक डोनाल्ड ट्रंप साहब कर दें अभी ट्वीट इमरान खान के हक में कोई या पाकिस्तान के हालात के ऊपर, तो वो काम तो पूरा नहीं हुआ। लेकिन आपको लगता है कि बड़ा हैविली डिपेंड कर रही है तहरीक इंसाफ डोनाल्ड ट्रंप साहब के आने पर? अभी जो बात हो रही थी ना, ये फाज साहब के बात कह रहे थे, बड़े उसमें वजन है कि खान साहब इस पोजीशन पे कैसे पहुंचे हैं, पोजीशनल What led him to this? वो एक बात कह रहे हैं कि उस पे पोजीशनल स्ट्रेंथ से वीकनेस पे आए हैं और विद इन 2 वीक्स हैं, कोई ज्यादा लंबा टाइम भी नहीं पड़ा। अगर आप उनका 22 या उसका 24 नवंबर वाली पोजीशन देखा खान साहब की, जब पूरी हुकूमत स्टैब्लिशमेंट उनके पास आ रही है, जा रही है, उनके गेट खोल रहे हैं इस अडियाला के, जनाब मेहरबानी फरमाए, ये बकौल अलीमा खान साहब के हमें 20 दिन कहा गया था खान को रिलीज कर देंगे, और सारे लोग हाथ पांव बांध के खान साहब के आके जनाब पड़े हुए, और खान साहब नहीं मान रहे, पार्टी नहीं मान रही, या बुशरा साहब ने। आज क्या हो रहा है, आपने वो तमाम जो उस वक्त की इनकी शराइत थी, वो जो आपको याद होगा 3 शराइत थी और बिल्कुल अनकम्प्रोमाइजिंग थी, खान साहब को रिलीज करें, अब 26वीं जो तरमीम है उसको विड्रॉ करें और हमारा मैंडेट वापस करें। आज क्या शराइत है? ये तीनों की ये साइड पे चलेगा। अब प्रिजनर को छोड़ दें, आप उस पर आ गए और फिर इस तरह की ये जुडिशल कमीशन बना दें 9 मई और 26 नवंबर पे, और उस पर जुडिशल कमीशन उस वक्त नहीं था अगेन, क्योंकि आपके वाकयात नहीं हुए थे। अब आप पीछे हुकूमत आ गए, उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट आपके पीछे, उस वक्त आप कुछ गेन कर सकते थे, मेरा ये ख्याल है उस वक्त कुछ इनको मिल सकता था। 22 तारीख को पोजीशन में थे कि आप लोग हैं, सब कुछ है, हुकूमत भी थोड़ी सी उस दबाव में थी, एस्टैब्लिशमेंट भी थी, वो सब कुछ था। अच्छा, ट्रंप साहब भी जीत चुके थे। अब ट्रंप साहब की वजह से जो इनका एतमाद अगर ऊपर गया और इन्होंने उसके बाद यके बाद दीगरे जो फैसले किए हैं, तो मेरा ख्याल इनको थोड़ा सा गैप देना चाहिए था। कुछ सक्सेस से अगर आप समझते हैं, आपने गैप नहीं दिए, एक के बाद 2, और अगेन मेरा ये ख्याल था कि आपको 20 जनवरी के बाद ही करना चाहिए था जो कुछ करना चाहिए था अगर आप चाहते थे। एक एडमिनिस्ट्रेशन पुरानी बैठी हुई है जो आपसे बात नहीं करना चाहती, आपसे फोन नहीं करती, जिसकी वजह से आप नाराज हो गए थे सारे का सारा। आप क्या मैं तो उस पर सोच रहे हैं कि वो एडमिनिस्ट्रेशन आपका साथ देगी। अच्छा, ट्रंप साहब जो हैं या उनके वजीर जो हैं वो ट्वीट करते रहे। अभी उन्होंने 20 जनवरी तक उन्होंने हलफ लेना है, उनके अपने भी डोमेस्टिक कोई 1000 मसाइल हैं, प्लेट फुल है उनके, मतलब अपने 101 मसाइल है। आपने कहा उसको छोड़े, हमारी बात करें। चलो, उनके 1-2 वजीरों ने कर भी दिया। आपको थोड़ा सा खान साहब के साथ प्रॉब्लम है, पॉलिटिक्स में थोड़ा सा वेट करना पड़ता है, पेशेंस दिखाना पड़ता है। खान साहब को मेरा एक अपने रहे है कि जिस दिन ये 24 घंटे के बाद 25वें घंटे खामोश रहेंगे इनका मसला हल हो जाएगा। जो खान साहब को प्रॉब्लम आ रहा है कि 24 घंटे ज्यादा खामोश नहीं रह सकते, ऑफर करते हैं, कोई पेशकश करते हैं, कोई बयान देते हैं, ये 24 घंटे वेट करते हैं। अगर इनको जवाब ना आए तो समझते मेरी इसमें अगर मेरी अनाह वो हो कि मजरू हो कि मुझे इन्होंने शायद पता नहीं कुछ समझा नहीं है, मुझे फलां नहीं किया। एक तो इनका ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो रहे। एक और चीज, दूसरा, खान साहब को मुज़ाकरात उस वक्त कामयाब होंगे, इन्हें गारंटर चाहिए। जब तक कोई इनको ये गारंटर नहीं मिलेगा, जैसे बेनजीर भुट्टो साहब को कंडोलीजा राइस और मार्को रॉयल ग्रांट मिल गए थे, आपको याद होगा 2006-7 मुशर्रफ के साथ, नवाज शरीफ साहब को सऊदी आपको दीगर, जो सबसे बड़ा डिबाकल है जो खान साहब का, जिसकी वजह से इनका मसला नहीं हल हो रहा है। अकॉर्डिंग टू माय अंडरस्टैंडिंग, एक खामोशी कि आप 24 घंटे के बाद थोड़ा सा प्रैक्टिस करें कि इसको 24 से 25 48 घंटे ले, बड़ा मुश्किल का वो मुश्किल का, इसी वजह से कुछ नहीं हो रहा ना। दूसरा ये है कि यू नीड समवन, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स बगैर गारंटर के इन हालात में वो ऑपरेट नहीं करती। एंड यू आर टॉकिंग अबाउट एन इंटरनेशनल गारंटर, डेफिनेटली नॉट अ लोकल आप लोकल कौन गारंटर होगा? बंदे ही नहीं है ना जिसकी आपको, अगर खान साहब मान लें या एस्टैब्लिशमेंट मान ले, हुकूमत मान ले, कोई ऐसा बंदा तो बच ही नहीं गया पाकिस्तान। अच्छा, वो निकल भी है। खान साहब पे ट्रस्ट का मसला है, जो बात ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं, खान साहब पे एतबार कौन करे? वो 600 मतलब वादे करने के बाद यू टर्न लेके बात कहते हैं जनाब मैंने तो ऐसी बात ही नहीं की थी। सो इस वक्त इनको, अच्छा, इंटरनेशनल लेवल से हर बंदे से लड़ाई हुई है इनके, खान कल ही काफी है, वो तो ट्रेंड चले थे बादशाह, पूरी दुनिया सब लड़ गए, अब चाइना से लड़े। आज के हालात में पता लगता है कल्ला काफी नहीं है, कल ही ज़ात अल्लाह दी है। जी, अब हालत ये है कि फिर आप उसके यूएस सेनेटर से अब आपको ट्वीट्स चाहिए, अब आपको यूएस के नॉमिनेटेड वजीरों की हेल्प चाहिए, सपोर्ट चाहिए। जब हमारे आप जैसे वो सारे जो दोस्त बैठ रहे हैं ये बात कहते थे तो हमें गालियां पड़ती थी। नहीं, बट आपको लगता है खान साहब ने पिछले 1 महीने के अंदर ओवर प्ले किया अपना हैंड? यस, अपने आप को ओवर एस्टिमेट किया बहुत ज्यादा, और स्पेशली जब 4 अक्टूबर वाला आपका वो बैक फायर कर गया था। आपको थोड़ा वर्कर को थोड़ी स्पेस देनी, फटीग का शिकार हो जाता है। बट खान साहब का मसला ये है कि अगर उनकी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, उनको कॉर्नर किया गया है और ही इज पुश्ड टू द कॉर्नर, ही डजंट हैव एनी ऑप्शन बट टू रिएक्ट। अब सम टाइम नवाज शरीफ साहब 10 साल बाद पावर में वापस आ गए, जरदारी साहब 11 साल बाद, उनकी बुक उनकी मैं ये पढ़ा सलमान फारूकी साहब की, उन्होंने जनाब के आसिफ जरदारी साहब जो 2011 में ये कोलैप्स कर गए थे अफगान सदर में, तो कियानी साहब को बुलाया गया था आर्मी चीफ, कि भाई साहब ये तो बिल्कुल मामला फारिग है, उनको बाद में दुबई ले गए। तो उसमें वो लिखते हैं सलमान फारूकी साहब, मजे की बात, कि उनके जो उस वक्त अगर न्यूरो सर्जन थे या इसके CMH के, उन्होंने जनक कियानी साहब को अश्योर करवाया हुआ था कि भाई साहब ये 2011 नहीं गुजार सकेंगे, किताब में लिखा हुआ है। आप इसलिए इनको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये 2011 जो है ना
मतलब अल्लाह के अपने फैसले होते हैं। तो ये आप इनको जरदारी साहब जो है ना, ये 2011 ही नहीं निकाल सकेंगे, ये लिखा हुआ है उसमें। और सलमान फारूकी साहब उनके सेक्रेटरी जनरल थे, आज वो दोबारा आपके सदर बन के बैठे हैं, क्या नहीं साहब को मतलब हिस्ट्री। तो कहने का मतलब ये है, नवाज शरीफ साहब वापस है, जरदारी साहब वापस है। एक ब्रेक शामिल करते नहीं यहाँ पर, हमारे साथ रहिएगा। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी प्रोग्राम में। ये फात साहब एक ये भी खबर है, और वो एक अच्छे बड़े नामवर सहाफी हैं आजाद सैयद, उनका ये कि एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब के तर्ज पे एक कोई एग्रीमेंट हो इमरान खान साहब के साथ, दैट ही सिट्स बैक, ही वेट्स फॉर हिज टर्न, एंड इफ थिंग्स गो राइट फॉर हिम और एवरीथिंग फॉल्स इनटू इट्स प्लेस, तो ठीक है, वो कभी वापस आ जाते हैं। वेयर जो इंप्रेशन मिलता है वो तो ऐसे, आई एम सॉरी टू यूज द वर्ड, कि एज इफ ही इज डन फॉर गुड, और कोई उन्हें वापस लाना ही नहीं चाहता, और कोई उनको इस सियासी निजाम के अंदर स्पेस देना ही नहीं चाहता, बिकॉज ही इज सिंपली अनप्रेडिक्टेबल। देखिए, सही कह रहे हैं आप। और उसमें जो पीटीआई की जो जिस तरह की हिकमत अमली रही है, बिल्कुल कि जी हमें हर हाल में ऑल और नथिंग वाली पॉलिसी है, और ये कि हमें सब कुछ अभी चाहिए, हम किसी से बात करने को तैयार नहीं और कोई कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है, और अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे हम अपने इक्तदार में वापस आएंगे। ये जो पॉलिसी है जो फरवरी से लेकर उन्होंने परसू की है नवंबर तक, वो तो हो गई है फेल। अच्छा, अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी अंदाजा हो गया है कि पॉलिसी हो गई है फेल। लेकिन इशू ये है कि उसमें अब इमरान खान साहब का देखे ना, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि जी 30 जनवरी जो है वो डेडलाइन है, और वो डेडलाइन के बाद हम अपनी हिकमत अमली देखेंगे। ठीक है, वो 20 जनवरी से उसको जोड़ रहे हैं, लेकिन इशू ये है कि अभी जो ये बात हो रही थी, अमीर रऊफ साहब जो बात कर रहे थे कि देखें, एक आपको पेशेंस की जरूरत है। अब इमरान खान साहब के पास वो चीज है जो इस वक्त किसी के पास नहीं है, वो है मकबूलियत। और वो मकबूलियत उनकी कम नहीं हो रही, शायद बढ़ ही रही हो। ऑल ही हैज टू डू इज टू वेट। और उनके मकबूलियत को चैलेंज करने के लिए भी कोई नहीं है। यानी अगर आज कोई ये कह सकता है कि जी 2-3 साल में पीपल्स पार्टी या पीएमएलएन जो है वो बड़ी पॉपुलर होना शुरू हो जाएंगी, वो गवर्नमेंट में है, गवर्नमेंट में रह के पॉपुलर नहीं हो सकते आप। तो टाइम इज ऑन इमरान खान साइड, और पॉपुलैरिटी उनके पास है। ये पॉपुलैरिटी अगर वो जेल में रहेंगे वो और बढ़ती जाएगी। अल्टीमेटली इफ यू कैन वेट इनफ, तो उनको उनकी वापसी का रास्ता कौन रोक सकता है? यानी पॉलिटिकली तो कोई नहीं रोक सकता, मुझे तो समझ नहीं आ रही अभी। लेकिन अगर वो तुले हुए हैं कि उन्होंने जो है वो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार मार के और कुछ छोड़ना ही नहीं है, तो जाहिर बात है फिर वो उस मकबूलियत को कैश कराने का जब टाइम आएगा तब पता नहीं क्या सूरत हाल होगी। तो मैं आई कंप्लीटली एग्री कि पाकिस्तान तहरीक, अब देखे ना अब जो हो रहा है, अब भी वही कह रहे हैं कि जी हम ट्रंप के जरिए वापस आ जाएंगे। यानी वो जो एक मेच्योर किस्म की आउटलुक की आपको जरूरत है कि भाई आपके पास एक इतना बड़ा एसेट है। वो रियल एस्टेट में होता है कि जी एसेट होल्डिंग पावर है कि नहीं, उनके पास मकबूलियत की होल्डिंग पावर अगर नहीं है तो फिर वो अपने लिए बहुत बड़े रिस्क बनाते जा रहे हैं। मेरे ख्याल में आई डोंट नो, उनकी जमात को समझ आ गई है, लेकिन खान साहब की जो एक नेचर है उसमें मेरे ख्याल में वो अभी भी चाहते हैं कि सब कुछ उनको मिले और फौरन मिले। ये सब कुछ और फौरन वाला जो काम है मंसूर अली खान साहब, वेट करने के कोई कायल नहीं है इमरान खान साहब। वो तो कहते हैं मेरा मैंडेट वापस करो, और कहा यह जा रहा है कि बहरहाल वेयर जो हर कोई पावर्स हैं वो कहती हैं कि नहीं भाई आप इंतजार करें, अभी तो कोई ऑप्शन नहीं है, ये निजाम तो जैसा चल रहा है वो चलेगा। मैं जहां बैठा हूं इससे कुछ दूर ऐवान वजीर आजम है, ऐवान सदर है, यहाँ जो कि जो मकीन है वो तो अभी ठंड खा के बैठे हुए हैं कि बिल्कुल हर चीज A1 जा रही है। देखिए मैक्रो इकोनॉमिक फिगर कितने अच्छे हो गए हैं, सब बेहतरीन चल रहा है। सो आपको लगता है कि इमरान खान साहब वेट करने के ऊपर कन्विंस हो सकते हैं? अच्छा देखिए, मेरे ख्याल में हमने सबने मिलके जो है ना वो खान साहब के हवाले से काफी ज्यादा नुक्ताचीनी कर ली। मैं अब जरा थोड़ा सा खान साहब के हक में बात करने की कोशिश करूंगा। बिल्कुल ठीक। और मैं खुल के बात बता रहा हूं आपको। और ये अगली जो बात मैं कह रहा हूं, ये इसको ऑफेंसिव तरीके से ना लिया जाए जो मैं खान साहब के बारे में कह रहा हूं। एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं हेलुसिनेशंस। बिल्कुल ठीक। आपको हेलुसिनेशंस के अंदर जो है वो इंसान खुद ब खुद दिमाग में कैलकुलेशंस करता है। वो कहता है कि यहां से इस कमरे से ये दरवाजे से कोई आएगा, ये कुछ मेरे साथ कर सकता है, हो सकता है ये छत गिर जाए, हो सकता है कोई आसमानी बिजली जो है वो आ जाए यहाँ पे, हो सकता है मुझे कोई बिजली का झटका दे दे। आपको 1 मिनट के लिए अज्यूम करने की जरूरत है कि एक शख्स जो जेल में बंद है, तन्हा है, किसी से बातचीत नहीं कर सकता, कभी कभार जब वो केस की हियरिंग के लिए जाता है तो तब अपनी पार्टी के लोगों से मिलता है। उसने एक ऐसी जिंदगी गुजारी है जिसमें हमेशा स्पॉटलाइट के अंडर रहा है, कैमरा हमेशा उसको फॉलो करता रहा है, ऑटोग्राफ लेने वाले लोग उसे फॉलो करते रहे हैं। वो एक सुपरस्टार रहा है, वो एक पॉलिटिशियन से ज्यादा मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा सुपरस्टार रहा है। आज भी है। यू हैव टू एक्सेप्ट दिस थिंग। वो आज जिस किस्म की जिंदगी अब गुजार रहे हैं,
ایک منٹ کے لیے صرف ازیوم کیجئے آپ مطلب ایک اینکر پرسن ہے, آپ کے سامنے سے کیمرہ ہٹ جائے کہ بھائی جان آج کے بعد نا آپ کا کیمرہ آپ کے سامنے نہیں آئے گا, آپ کو ظاہری بات ہے اس کا دھچکا لگے گا, یار ساری زندگی کرتا تھا, کیا ہو گیا, تبدیلی کس طرح ہوگی. سیاستدان کے سامنے سے آپ جب یہ حکومت سے اپوزیشن میں جاتے ہیں, ریڈ کارپٹ سامنے سے ہٹ جائے یا پروٹوکول ہٹ جائے یا سامنے سے سلوٹ کرنے والا ہٹ جائے, اس کا آدھا دماغی توازن خراب ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ. تو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ عمران خان صاحب بھی اس وقت کس سٹیج کے اندر موجود ہوں گے, اور آپ کو اس کے لیے تھوڑی سی ان کو لیوریج دینی پڑے گی. وہ ایک ایسی شخصیت ہیں جنہوں نے پارٹی کو ہمیشہ اپنی مٹھی میں بند کر کے رکھا ہے. آج میں بھی مانتا ہوں, آپ بھی مانتے ہیں کہ پارٹی ایسے لوگ چلا رہے ہیں جو ان کو بھی فیل ہوتا ہوگا کہ یہ کمپرومائز ہیں. میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ بات پوری نہیں ہو رہی. یہاں پہ یہی فیصلہ نہیں ہو پا رہا کہ عمران خان نے سنجانی کے اوپر بیٹھنے کا کہا تھا یا نہیں کہا تھا. آپ اسی سے اندازہ کر لینا, یہ کہا تھا کہ نہیں کہا تھا کہ جناب ڈی چوک پہ جاؤ. سو اس ساری چیز کے بعد یو ہیو ٹو, مطلب وہ آپ ہر 2 مہینے کے بعد ایک خبر آتی ہے جناب عمران خان کو نا اندر قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, عمران خان کو اندر زہر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ویئر از آل دس کمنگ فرام؟ یہ پولیٹیکل ہلوسینیشنز ہیں. تو انفارمیشن ان کے پاس پوری جا نہیں رہی. اخبار آپ نے کاٹے ہوئے ہیں, اخبار آپ ان کو دیتے نہیں ہیں پراپر سارے پڑھنے کے لیے. ٹیلی ویژن چینلز جو ان کے پسندیدہ 2-3 ہمیشہ ہوا کرتے تھے, اب وہ بھی ایکسس نہیں ہے. جو پسندیدہ تجزیہ کار تھے ان سے ملاقاتیں بھی نہیں ہو رہی, جو ہمیشہ سے پچھلے 10 سال سے ہمیشہ ان کے آگے پیچھے گھومتے رہے. تو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا مائنڈ سیٹ آف دیٹ پرسن کہ وہ کیا فیصلے کر رہے ہوں گے, وہ کیا سوچ رہے ہوں گے. اور یہاں پہ اب وہ سوال کا جواب آتا ہے کہ جلدی اس بات کی ہے کہ بس بہت ہو گیا, اس چیز کو ختم کریں, آئی نیڈ ٹو گیٹ آؤٹ. اب اس کے اندر جلدی کے اندر جو فیصلے غلط ہو رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. یہ جو آپ نے ان کی منظر کشی کی ہے, ان کی ذہنی کیفیت کی, کیونکہ فہد صاحب نے جانا ہے, میں فہد صاحب کا پوائنٹ آف ویو ذرا لے لوں. فہد صاحب, یہ میکس پرفیکٹ سینس کہ ایک بندہ کارنرڈ ہے, کوئی سن کوئی نہیں رہا, بات بھی کوئی نہیں کر رہا, پارٹی کے لوگوں کے بارے میں انہیں پتا ہے کہ یہ کمپرومائزڈ ہے. He doesn't have any option but to start thinking like this کہ یار ایک تو یا مجھے مروا دیں گے یا یہ میرے ساتھ بات کریں, نہیں تو میں سول نافرمانی بھی کروں گا, میں یہ بھی کروں گا, میں سارے آپشنز ایگزیکیوٹ کروں گا. جس طرح آپ نے کہا اپنے پاؤں پر کلہاڑا مانگنا, perhaps he doesn't see it as a کلہاڑا, he sees it as an option کہ یار اور کیا ہے, میں اسٹرائک ہی کر سکتا ہوں نا, تو I will keep doing that. اس میں نا اگر آپ دیکھیں نا اسٹیبلشمنٹ کی نقطہ نظر سے, تو یہ جو بھی منصور بات کر رہے تھے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک شخص جو ہے اس کو جس طریقے سے رکھا ہوا ہے اور اس کے پاس اگر اس طرح کی انفارمیشن ہی نہیں آ رہی تو ظاہر بات ہے پھر فالٹی ڈیسیژن میکنگ ہوگی. لیکن آپ دیکھیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ یہ جو مسئلہ ہے, میں اس کو مسئلہ کہوں گا اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ کے لیے مسئلہ ہی ہے, اس کو اگر ریزالو کرنا ہے تو ڈو دے نیڈ آئی کے میکنگ ریشنل اینڈ گڈ ڈیسیژنز اور بیڈ ڈیسیژنز. اب اس میں دونوں طرف سے آرگومنٹ ہوتی ہیں. بھئی اگر ایک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے آپ ان کو اسی طریقے سے جو ہے وہ بند رکھیں, ہر طریقے ہر حوالے سے ان کی ایکسس جو ہے وہ اگر کرٹیل کر کے رکھیں, وہ اگر غلط فیصلے کرتے ہیں تو اس سے پارٹی ڈیمیج ہو رہی ہے اور وہ ویکن ہو رہی ہے. ایک آرگومنٹ یہ ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ نہیں آپ ان کو وہ تمام چیزیں دیں تاکہ ان کو ایکچوئل جو پوزیشن ہے وہ سمجھ آئے اور اس کی روشنی میں وہ فیصلے جو ہے وہ ایک ریزنبل قسم کے فیصلے کر پائیں. اب اگین آئی ڈونٹ نو کہ کس طریقے سے سوچا جا رہا ہے, لیکن میرے خیال میں یہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ جی ڈیسیژن میکر ایک ہی ہے اس جماعت میں, اور باقی جو لوگ ہیں جو سیکنڈ لائن آف لیڈرشپ ہے وہ جتنی بھی کمپرومائزڈ ہو اور وہ جتنی بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک اپنے طریقے سے چلنے کی کوشش کر رہی ہو, لیکن الٹیمیٹلی انہوں نے فالو وہ کرنا ہے جو خان صاحب کہہ رہے ہیں. تو اگر یہ جو ایک مس ریڈنگ اگر وہ ہو رہی ہے سچویشن کی خان صاحب سے, تو اس سے میرے خیال میں سب کو نقصان ہو رہا ہے. اگر وہ if he can read the room right تو میرے خیال میں معاملات تھوڑے بہتر ہوتے ہیں. لیکن دیکھیے ایشو یہ ہے کہ دوسری طرف عمران خان کو بھی یہ پتا ہے کہ ان کے بغیر یہ پورا جو اس ٹائم پولیٹیکل پرابلم کھڑا ہوا ہے یہ ریزالو نہیں ہو سکتا. آپ کو ون وے اور دی ادر عمران خان صاحب سے کوئی نہ کوئی ارینجمنٹ کرنی ہے, ون وے اور دی ادر, اور وہ جتنی جلدی ہوگی اتنا وہ بہتر ہوگا. اور اگر وہ نہیں ہوگی تو یہ لڑائی جو ہے یہ کہنا کہ جی ہم ان کو بند رکھیں گے اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ irrelevant ہو جائیں گے, یہ نہیں ہونے جا رہا. تو آئی تھنک دونوں طرف سے میرے خیال میں تھوڑی انڈرسٹینڈنگ کی اور اوپن مائنڈیڈنس کی ضرورت ہے. ٹھیک, پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. فہد صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا. آتا ہوں تو منصور علی خان صاحب اور رؤف رازا صاحب سے ذرا گفتگو کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ایک دفعہ خوش آمدید کہتے ہیں. صاحب ایک بات تو ہے کہ یہ اگر وہ کنٹرول کر پائیں عمران خان صاحب اس ساری صورتحال کو تو شاید وہ بہتر فیصلے کر سکتے ہیں. لیکن دوسری سائڈ پہ یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ سوچ غلط ہے کہ یہ ٹھیک ہے اگر وہ ہم نہیں کرتے, if he doesn't fall in line,
تو وہ تو کارنر کر دیے جائیں گے اور ختم ہو جائیں گے سیاسی طور پر. وہ سیاسی طور پر ختم نہیں ہوں گے. 2 سال ہو گئے ہیں, نہ ان کی پارٹی ختم ہوئی ہے, نہ ان کا نیریٹو ختم ہوا ہے. بڑی خوبصورت بات ہے کہ فاض صاحب نے بھی, منصور نے بھی, ایکسیلنٹ انالیسز. لیکن 2-4 چیزیں ہمیں تھوڑی سی پالیٹکس کو نا, ہم آپ, میں, منصور اور فاض صاحب جو ہے نا, شاید ہم تھوڑے سے ہم ڈریمی ہو رہے ہیں, تھوڑے سے ہم کیا کہنا چاہیے, فلسافیکل ہو گئے ذرا, فلسفیکل زیادہ امیدیں رکھ بیٹھے ہیں سیاستدانوں سے یا سیاست سے. ہم زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. تھوڑا سا ہم ایک اور طریقے سے دیکھنے کی کوشش کریں, کیونکہ ہم سیاستدان نہیں ہیں. دیٹس دا ریزن کہ ہم جرنلسٹ ہیں, اور ہمیں اسی طرح کی باتیں کرنی چاہیے, اچھی باتیں کہنی چاہیے. فاض صاحب نے بھی کی, منصور نے بھی کی. اس کو ڈفرینٹ دیکھیں. اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کیوں فیسیلیٹیٹ کرے عمران خان کو صحیح فیصلہ کرنا؟ وائی شوڈ دے ڈو دیٹ؟ because it serves them. میں اسی پہ آ رہا ہوں, کیوں کرے گی وہ خان صاحب کو کیوں اتنا فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ خان صاحب اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں, اپنی پارٹی کو دوبارہ بیٹھ کے وہ کریں. جب خان صاحب باہر تھے اور ساری چیزیں فیسیلٹیز موجود تھے, سپریم کورٹ بھی ساتھ کھڑی تھی, عمر عطا بندیال صاحب بھی تھے, پروٹوکول بھی تھا, ان کو وہاں کسٹڈی سے بلا کے انہوں نے وہاں سے رہا کر کے لاہور بھی بھجوا دیا تھا, سارا کچھ. تو کیا خان صاحب کے پاس جب ساری کوالٹی انفارمیشن تھی, ایڈوائسز تھیں, فری تھے, سب کچھ تھا, سوشل میڈیا تھا, ٹی وی تھا, رات کو خطاب بھی آ کے یادو خطاب بھی کرتے تھے, تو کیا خان صاحب نے صحیح فیصلے کیے تھے؟ نہیں, مطلب obviously آپ نے ایسے فیصلے کیے جس کے بعد آپ کی پارٹی دوبارہ مین سٹریم میں آئی, آپ کی اسٹیبلشمنٹ تعلقات ٹھیک ہو گئے, آپ دوبارہ پارٹی کو ریوائیو کر کے آگے لے آئے. آپ نے نہیں کیا. اس وقت تو تھا نا, بلکہ سب سے زیادہ بلنڈر تو خان صاحب نے اس وقت مارے ہیں جب وہ بہر تھے, فری تھے اور اپنے آپ کو پاورفل سمجھ رہے تھے. اور اس میں سپریم کورٹ کا میں سمجھتا ہوں بڑا ہاتھ ہے, جب انہوں نے خان صاحب کو بیکنگ دی کہ ہم آپ کے پیچھے ہیں, آپ نے جو کرنا ہے کر لیں. اور خان صاحب نے اسی طریقے کا کام کیا, یہاں سے رہا ہو کے گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا ریمانڈ پہ تھے جب عمر عطا بندیال صاحب نے کیا, اور شام کو انہوں نے بیٹھ کے نیب کے چیئرمین کو اور ڈی جی ایس پی آر کو گالیاں دی تھیں. اگین جب ہم یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو آپ یہ موقع دیں, بالکل ملنا چاہیے آپ, اور ہم تو چاہیں گے, ہم تو نہیں بات کریں گے کسی پولیٹیشین کے ساتھ یہ کیا جائے. بالکل. مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب خود فیصلے کرنے کی ایک ان کا اپنا جو سٹائل ہے, مائی وے اور ہائی وے. ان کی پارٹی میں جو سینئر ایلیمنٹ تھے, جو بھی بات کرتے ہیں نا کہ حکومت سے بات کریں, اسٹیبلشمنٹ, وہ کہتے ہیں ٹاؤٹ ہے, یہ ایجنٹ ہے, یہ غدار ہے. کوئی صحافی کہتے ہیں تو اسے بھی کہتے ہیں. مطلب مجھے یہ بتائیں کون سمجھدار آدمی خان صاحب کو مشورہ دے؟ ایک دن آپ کو یاد ہوگا عمر ایوب نے اور انہوں نے بیرسٹر گور نے سپاہ سالار کہہ دیا تھا. نہیں سر, انہوں نے ایک اور بات کی تھی جب سنجانی پہ انہوں نے آ کے یہ تھے علی امین گنڈا پور صاحب نے آ کے تقریر کے بڑی گالیاں شالیاں دی تھیں, تو صحافی نے بیکاٹ کیا تھا اس پہ. بالکل ایسے اس میں دو جو اگین جنٹل مین عمر ایوب اور یہ بیرسٹر گور, پارلیمنٹ ہی ہوتا ہے, خان صاحب خود بھی رہے, انہوں نے جا کے مدد کی صحافیوں سے. اگلے دن پتہ کیا بیان آیا, انہوں کا بزدل ہیں آپ, وہ ہیں ڈر گئے ہیں, جو ڈرے ہوئے لوگ ہیں بزدل ہیں, معافیا مانگ رہے ہیں علی امین کے اس پہ, وہ پارٹی چھوڑ دیں. آپ اپنے پارٹی کے چیئرمین کو کہہ رہے ہیں, سیکریٹری جنرل کو کہہ رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کون خان صاحب کو ایڈوائز کرے؟ اچھا ایک چیز, دوسری سیٹ آپ کی پارٹی کا سیکریٹری جنرل ہے, آپ کی پارٹی کا یہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, اور ساتھ میں آپ کے حامد رضا صاحب ہیں وغیرہ. تو آپ کو یاد ہوگا بشرا صاحب نے کیا ان کو گالیاں تھیں وہاں پہ کمیٹی میں. جی وہ بڑی قابل اعتراض. میں بڑا حیران کن, میرے لیے بڑی چیز ہے کہ سلمان اکرم جیسا ایک بڑا پڑھا لکھا انٹلیکچوئل آدمی اور بڑے اچھے بندے, آئی ہیو اے لاٹ آف ریگارڈ فار ہم. مطلب آپ نے گالیاں کھا کے, وہ بھی بشرا صاحب, چلو عمران خان کی گالیاں کھائیں سمجھ آتی ہے, آپ عمران خان صاحب کے خاندان سے گالیاں کھا کے سیاست کرتے ہیں, اور پھر آ کے پھر جب خان صاحب اپنے بندوں کی بھی عزت نہیں کرتے, اپنے پارٹی چیئرمین کی نہیں کرتے, سیکریٹری جنرل کی نہیں کرتے, تو پھر کون کرے گا؟ سو خان صاحب کو پورے کا پورا دوبارہ آپ یہ ماحول بنا کے دے دیں, خان صاحب وہی بلنڈر اپنے ریپیٹ کریں گے. کیونکہ جو بات ہے نا, خان صاحب میں تھوڑی سی وہ سیکھنے والی کیپیسٹی ہے, ایک سٹیج پہ آ کے وہ رک جاتی. اور خان صاحب کو جو ڈیل کرنی چاہیے تھی, انڈرسٹینڈنگ, جو ڈیل کے لفظ سے سارے بھڑک جاتے ہیں, حالانکہ کرتے وہی ہیں, وہ الیکشن سے پہلے ہو سکتی تھی. یا آپ سٹچ اپ کر سکتے تھے اپنے معاملات, اس وقت معاملات کو آپ کوئی وہ تھوڑا سا ٹھیک کر سکتے. فہد بھائی جو کہہ رہے, فہد صاحب کہہ رہے تھے, میں ود لاٹ آف رسپیکٹ میں ان سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ انہیں کچھ کرنا پڑے گا. بھائی انہوں نے جو کچھ کرنا تھا کر لیا. خان صاحب باہر بھی آ جائیں, انہوں نے 5 سال پورے کرانے, ان کو فارن ریزرو ٹھیک ہو گئے, اکنامک انڈیکیٹر ٹھیک ہو گئے, ان کو دنیا بھر سے ان کو سپورٹ. دس سسٹم از باؤنڈ ٹو سروائیو, یو فیل. یہ اس لیے خان صاحب کو یہ بات اب سمجھ آ رہی ہے کہ کسی طریقے سے میں باہر نکلوں, دوبارہ ری گروپ کروں, آئی شوڈ گو بیک ٹو دا, وہ کہتے ہیں بلیک بورڈ پہ جاؤں. اس لیے تو شرائط انہوں نے اپنی وہ کر دی ہیں. وہ خان صاحب کی شرائط جو ہے وہ بہت زیادہ وہ کمپرومائز ہے, کچھ بھی نہیں ہے ان میں جانا. حکومت اگر میں تو ہوں, اگر حکومت کی جگہ میں تو مان لوں, یہ دو کون سی ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ نہ حکومت کی جگہ میں ہوں, نہ آپ ہیں, اور نہ حکومت اپنی جگہ پہ ہے, انہوں نے بھی کہیں اور دیکھنا ہے. اس لیے انہوں نے اپنے ان چیف کی ان مدت میعاد بڑھانی تھی, وہ بڑھا لی. 26ویں ترمیم لانی تھی, وہ لا لی. الیکشن کو انہوں نے ویلیڈیٹ کروانا تھا, اسے دنیا بھر سے وہ کرا لیا. آپ کے اکنامک انڈیکیٹر وہ کہتے ہیں ہمارے ٹھیک ہو گئے. اس سال آپ کے فارن ریزرو جو ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے 30% بڑھ گئے. تو ان کو خان صاحب سے کیا خطرہ ہے؟ نہیں منصور صاحب, عدالت کو انہوں نے اپنا ہر چیز کنٹرول میں آ گئی. منصور صاحب ایک بات کہ نظام کے اوپر جو گرفت ہے, جو نظام کے کرتا دھرتا لوگ ہیں ان کی, وہ تو بڑی مضبوط ہے. اور اس پورے معاملے کے اندر منصور صاحب کو کہ
ہم نے دیکھا نا, آپ اینالائز کرتے ہیں نیچرلی, آپ بھی بہت ہر چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. گورنمنٹ کا جو پورا اس پہ ماحول ہے, ہاکس یا ڈبس دونوں طرح کے لوگ جو گورنمنٹ میں ہیں, they are having the best of the time. مطلب ان کے لیے اس سے کیا اچھا ہے کہ خان صاحب اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارے, ریش سٹیٹمنٹس دیں اور انٹیگنائز کریں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو. I mean they are enjoying at the moment. میں تھوڑا سا اس بات سے ہلکا سے ڈس ایگری کروں گا کہ ناٹ آل آف دیم. اوکے, میرے خیال میں اس میں سے چند ایسے لوگ بھی موجود ہیں حکومت کے اندر. میں خود, چلے میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ نون لیگ کے ایک بڑے سینئر رہنما نے مجھ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ان سے سوال کیا, میں نے کہا جی خان صاحب کب باہر آئیں گے؟ تو انہوں نے مجھے آگے سے کہا جی میں آپ کو اپنی ذاتی رائے بتاؤں. میں نے کہا جی بتائیں. انہوں نے کہا میں خود چاہتا ہوں خان صاحب باہر آ جائیں. بالکل ٹھیک. آپ نون لیگ کے رہنما, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب باہر آ جائیں. انہوں نے کہا میں اس لیے چاہ رہا ہوں کہ خان صاحب باہر آ جائیں کیونکہ ہم جتنے پروجیکٹس کر رہے ہیں, یا یہ مریم نواز صاحبہ جو فیتے کاٹ رہی ہیں, یا شہباز شریف صاحب جو کچھ بھی کر رہے ہیں, مطلب ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. میرے اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے نا, یہ تو سارے ہی مانتے ہیں. IMF کے ذریعے کیا یا جیسے بھی کیا, آپ نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا, یہ بہت بڑا کارنامہ ہے, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. میں تو بلکہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون اس کو ایکچولی سیل ہی نہیں کر سکی, اس چیز کو جس طرح کرنا چاہیے تھا نہیں کر سکی. چلے, لیکن انہوں نے, ان صاحب نے مجھے بات کی, انہوں نے کہا جی ہم کچھ بھی کر لیں, ہم جہاں پہ بھی جاتے ہیں, جس جگہ بھی جاتے ہیں, جہاں کسی محفل میں بیٹھ کے لوگوں سے بات کرتے ہیں تو لوگ ایک پوائنٹ کہتے ہیں, اوکے جی ٹھیک ہے آپ نے اورنج لائن بنائی, ٹھیک ہے آپ نے موٹر وے بنائی, ٹھیک ہے آپ نے یہ فیتا کاٹا وہ فیتا کاٹا, لیکن خان تو اندر ہے نا. لیکن خان تو اندر ہے, خان کو تو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے. تو سوال کچھ ہو رہے ہیں, جواب کچھ آ رہے ہیں. اور حکومت کو پتا ہے اس بات کا کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ ایک ایموشنل اٹیچمنٹ کے ساتھ چلتی ہے, وہ کسی کے ساتھ بھی ہو, وہ میاں صاحب کے ساتھ ہو. اور آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہ میاں صاحب کے ساتھ بھی جب اسٹیبلشمنٹ کی ایک لڑائی چل رہی تھی, مریم نواز جلسے کرتی تھی, بہت بڑے بڑے جلسے ہوتے تھے, سپورٹ تھی عوام کے اندر, سپورٹ تھی, مقبولیت تھی, قبولیت نہیں تھی. آج خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے, مقبولیت ہے, اور مقبولیت میرے خیال میں ہم میں سے کوئی بھی ڈس ایگری نہیں کر سکتا کہ مقبولیت نہیں ہے, مقبولیت ہے, بالکل, قبولیت نہیں ہے. اب اس قبولیت کو کس طرح لینا ہے, قبولیت لڑ کے لینی ہے. خان صاحب یہ سمجھتے ہیں, خان صاحب کے جو میں کم از کم ابھی تک جو میری مختلف پی ٹی آئی کے لوگوں سے بات ہوئی, یا ایون ان کے فیملی ممبر سے, میں آپ کو کھل کے کہہ دیتا ہوں, میری ان کے جو فیملی ممبر سے بات ہوئی, خان صاحب کے ذہن میں یہ بات ہے کہ انقلاب جو ہے نا دروازے کی دوسری سائڈ پہ کھڑا ہے, بس میں نے ہینڈل کھولنا ہے اور انقلاب نے اندر آ جانا ہے. بالکل, میں تیار کھڑا ہوں, بس میں کسی وقت بھی میں کہوں گا تو ایک جمع غفیر جو ہے وہ سڑکوں پہ آ جائے گا اور آ کے مجھے نکال کے لے جائے گا, جو کہ اب تک نہیں ہو سکا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا, دوسری بات یہ کہ ان کو میسیجز بھی اس طرح کے پہنچتے ہیں, ان کے اپنے جو قریبی لوگ ہیں, ایسے لوگ, اب وہ خراب کرنے کے لیے پہنچتے ہیں یا ان کی حق میں بات کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن ان کو جو باہر کی دنیا کے میسیجز بھی اندر پہنچ رہے ہیں. خان صاحب بس اینج ہونا ہے, تو اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ کیا کمال ہو جانا ہے, اور یہ انقلاب آ جانا ہے, اور آپ کو جو ہے وہ ایک جمع غفیر آئے گا اڈیالہ کے, وہ کال کوٹری کھول دے گا, ساری جیل توڑ دے گا اور آپ کو لے جائے گا باہر. تو خان صاحب اس کیلکولیشن کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اب ظاہری بات ہے اگلا ہمارا انقلاب جو ہے جس کے لیے ہم انتظار کر رہے ہیں, وہ بلانڈ ہیئر ہے اس کے, گوری چمڑی ہے اس کی, اور امریکہ کا وہ صدر بننے والا ہے, وہ انقلاب لا کے دے گا. بالکل ٹھیک ہے. میں منصور علی خان صاحب آپ کا, جناب رؤف ناصر صاحب آپ کا, اور جناب فہد حسین صاحب آپ کا کیا کروں گا. اب یہ انقلاب آتا ہے جی یا کیا ہوتا ہے یہ تو خیر وقت بتائے گا, لیکن ڈیفائننگ مومنٹس ہیں پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر. پروگرام آپ نے دیکھا, جس کا فیڈ بیک ضرور دیکھا, دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.